अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप सब लोग? एक छोटी सी बात बताऊंगी, जिसे समझ में नहीं आ सकता तो वो समझ जाए जल्दी से इंशाल्लाह। मेरे ख्याल में मैं अच्छा मैं अपना नंबर छोड़ना चाहती थी, तो मेरे पास टाइम नहीं था और मैं नंबर नहीं छोड़ा, सो मैं अभी छोड़ दूँगी। 050 157 0623। ये मेरा पूरा नंबर है, जिसको जो पूछना हो, ऐसे नहीं, सिर्फ अपनी कुछ छोटी मोटी जानकारी है, कुछ पता करना चाहती तो मैं पता दे सकती हूँ, पता बता सकती हूँ। अगर बता सकी तो इंशाल्लाह कोशिश करूँगी कि आसान ही कर सकूँ किसी के लिए। अगर नहीं हुआ तो फिर मैं कह दूँ कि मैं नहीं कर सकती। अच्छा, इन बातों को रखते हैं साइड में। यहाँ पर आते हैं कि शादीशुदा ज़िंदगी जो होती है ना, बहुत से ऐसे लोग इनकी शादी हो चुकी है और फिर थोड़ी देर के बाद होती है कि नाराज़गी शुरू हो जाती है और पता नहीं क्या क्या शुरू हो जाता है। मैं बताती हूँ कि एक्चुअली थोड़ी सी टेंशन होती है मियाँ बीवी के चक्कर में, क्यों होती है, और इसे बहुत आसान तरीके से सॉल्व किया जा सकता है। जैसे कि मैं भी बताऊंगी कि शादी हुई है और उसकी थोड़ी देर के बाद, 2 महीने के बाद, वो बहुत ही टिप टॉप रही है बीवी उसकी, और बिल्कुल सही तरीके से उसे घर संभाला है, ऐसे संभाला है बिल्कुल सही तरीके से। आस्ता आस्ता जो है ना, उसकी जो होती है कि वो अपनी अंदर जो इंटरेस्ट जो होती है, जो वो करती थी। अभी मैं छोटी सी बात बताती हूँ। शादी से पहले जब वो लड़की मिलेगी अपने होने वाले फियांसी को, कैसे मिलेगी? एक बिल्कुल कैजुअल लुक, बिल्कुल सिंपल सादी सी, और जिसे कहते हैं कूलिंग होती है, जिसमें कोई ठपठपा नहीं होता, जिसमें कोई मेकअप नहीं होता, बिल्कुल साफ़ सुथरी और बिल्कुल प्यारी सी बन के आती होगी अपने मंगेतर के सामने, फिर अपने हस्बैंड के सामने। पर वो ऐसे ही उसको हमेशा रखना चाहिए, ना कि वो अब आदमी थोड़ी देर जाके 2 साल के 1 साल के बाद एकदम से ठप सी हो जाए और खाना शुरू हो जाए कि भाई हमें शादी हो चुकी है, भाई अभी तो मेरे हाथ में है ये आदमी, सो अभी मुझे कुछ करने की ज़रूरत नहीं, कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं। और मर्द भी ऐसे सोचता है कि अभी मैंने तो ऐसे शादी कर ली, अभी जो भी खाओ मुश्किल नहीं। पर बाद में ये होता है कि मैं कह देती हूँ कि क्योंकि वो नहीं कह सकते, ठीक है, मैं कह देती हूँ क्योंकि कोई भी दुनिया में मेरे ख्याल में ऐसी बात नहीं कहेगा। सो मैं कह देती हूँ कि क्या होता है, क्या हो सकता है। अंदर अंदर ये होता है कि औरत भी बेजार हो जाती है उसके लुक से, उसकी ज़ाहिरी जो बातें होती हैं उससे बेजार होनी शुरू हो जाती है कि ये अपने आप को इतना मोटा कर दिया, इसने इतना बड़ा पेट कर दिया, ये है, ये वो है, ये आदमी है, ये औरत है। अंदर अंदर ये बातें हो रही होती हैं जो वो नहीं कहेंगे, मैं कह रही हूँ, मैं कह देती हूँ, क्योंकि अब जो भी मेरी वीडियो सुने वो समझ जाए कि औरतें ऐसा सोचती हैं। फिर ये होता है कि उनको कोई दूसरा बंदा लुभाने लगता है कि दूसरा कितना खूबसूरत है, दूसरे की कशिश करने लगती है, ये वो वगैरह वगैरह, जो भी हो सकता है बुराई। बहुत ही स्लोली ये जो होता है शुरू हो जाता है। पर एक बात जो सबको सोचनी चाहिए, हमेशा याद रखनी चाहिए कि ये आदमी जो हम लेके आए हैं शादी करके, या जहाँ हम गए, चलो जहाँ हम गए हैं शादी करके, एक पराया आदमी है और ये हमारा खून नहीं है, ये हमें अंडरस्टैंड नहीं करेगा। जब तक हम अच्छे हैं, हेल्दी हैं, खूबसूरत हैं, तो ये अपना हाथ दिए रखेगा और खर्चा करता रहेगा, उसे बुरा नहीं लगेगा। लेकिन कहते हैं अक्सर दुख भी हो ना तो मर्द को बताना नहीं चाहिए, इनके अपने अंदर रखना चाहिए, इलाज आराम से कर लेना चाहिए जो हो सके। तो उनको बताना भी नहीं चाहिए कि उनको बेजारी हो जाती है, इतनी बीमार है। मैं सही कह रही हूँ, अंदर अंदर इन आदमियों की बातें ये होती हैं, उस अंदर अंदर औरत की बातें ये होती हैं। कुछ बता रही हूँ, ज़्यादा नहीं बता रही हूँ, ज़्यादा बताऊँगी तो फिर पत्नी कहेंगी कि ये। तो ये होता है कि ख़ास औरतें जो तो बहुत होती हैं, अपने आप को बेकार कर देती हैं। फिर ये होता है कि औरत जो कहती है कि आदमी को चाहिए ना मुझे बाहर लेके जाए, घुमाए फिर आए, तो मैं क्या करूँगी, ये होगा कि मैं ऐसी मोटी नहीं होंगी बैठे बैठे,
آدمی کیا سوچتا ہے کہ یہ اپنا خیال رکھے اچھی طریقے سے، اپنا خیال رکھے، صاف صوف رہے، فٹ رہے، کیوں ایسے نہیں کرتا؟ عورت یہ سوچتی ہے مجھے کیوں نہیں لے کے جاتا، مجھے جم لے کے جائے، کوئی ایسے گھر میں لے کے آئے تو میں کروں، میں یہ کروں، میں وہ کروں، یہ کیوں نہیں سوچتا ایسے؟ تو دونوں سوچ میں ایکچولی دونوں ہو رہے ہوتے ہیں، اپنے سائز سے زیادہ ہو رہے ہوتے ہیں. تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ آدمی کو دوسری لڑکی ملے باہر سلم ٹرم تو اس سے وہ جانا پسند کرتا ہے. اور عورت بھی ایسی ہے جہاں اس کو کہیں پر، جیسے سب عورتیں جیسی نہیں ہوتی، پر اگر ایسا ہوتا ہے تو وہ بہت آسانی ہوتی ہے ان کے لیے جانا کہیں پر بھی، کیونکہ وہ زیادہ خوبصورت ہے اور اچھا کماتا ہے اور کچھ بھی ایسے ہو سکتا ہے. پر ابھی آپ باہر کی باتیں چھوڑیں، ابھی آپ یہ سوچیں کہ دونوں جو میاں بیوی ہوتے ہیں نا، ان میں چینجنگ ہونے شروع ہو جاتی ہے، ان میں بدلاؤ شروع ہو جاتا ہے، ان کی سوچوں میں بدلاؤ شروع ہو جاتا ہے. یہ بالکل ٹھنڈے ہونے لگتے ہیں کہ تو میرے ہاتھ میں، وہ سوچ رہی تو میرے ہاتھ میں، مشکل نہیں، جو میں جو بھی کروں. تو اپنی زندگی کو پہلے جو ہے نا، جب جس کی شادی ہو چکی ہو، اپنی شادی کو بالکل صحیح طریقے سے بنانے کی کوشش کریں. گھر میں کتنے ایکسرسائز ہوتے ہیں، اپنی یوٹیوب میں دیکھیں، وہ اپنی ایکسرسائز ہوتے ہیں، مرد اپنی ایکسرسائز ہوتا ہے کرتے رہیں. سارے جو دونوں سائڈ میں ہوتے ہیں اپنے جسم کا خیال رکھیں، کیونکہ شادی تو ایکچولی ہوئی جسم کی وجہ سے. جسم ہی تو وجہ ہوتی ہے. اگر جسم نہیں ہوگا تو پھر شادی کیوں ہوگی؟ کیا کرے گا شادی کر کے؟ یعنی کہ ہم اعلان کر رہے ہیں کہ مجھے یہ مرد چاہیے، اور اس کے میرے طرف آنا جانا کسی کو کوئی برا نہ مانے. تو ہم سب کو اعلان کر دیتے ہیں کہ مجھے یہ آدمی پسند ہے، وہ اعلان کرتا ہے کہ مجھے یہ لڑکی پسند ہے. تو جب وہی خراب کر دیتے ہیں، پھر مطلب کیا ہوتا ہے زندگی کا؟ پھر یہ ہے کہ بہت شکایتیں آتی ہیں کہ یہ ہو گیا، وہ اس نے جادو کر دیا، اس نے جادو کر دیا. ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا. زیادہ تر آپ خود ہی اپنی زندگی کو اسپوائل کرتے ہو. فی الحال تو ایسے حرکت کرنی نہیں چاہیے. جس سے آپ پہلے ملے ہو ویسے ہی پوری زندگی تک. میں نے کتنی عورتیں ایسی دیکھی ہیں، اور وہ اتنی، مجھے یقین نہیں ہوتا ان کے 5 بچے ہیں، 6 بچے ہیں، وہ اتنی خوبصورت پتلی ہیں، اور مجھے یقین نہیں ہوتا کہ 5 بچوں کی ماں ہے. بالکل بھی نہیں ان کے جسم سے. تو جب ایسی عورت رہے گی تو مرد کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ عورت اس کے ہاتھ سے جائے، یا اس کی کوئی انسلٹ کرے گا، یا کچھ بھی. باقی آپ کا اندر کا مسئلہ ہو سکتا ہے کہ ان کی سیلری اچھی نہیں ہو تو آپ کو بیزاری ہو جائے، وہ دوسرا مسئلہ ہو سکتا ہے. میں نے بالکل بیسک باتیں بتائیں، کچھ ہے بیسک باتیں بتا دی ہیں. اس کے بعد جو اندری مسئلے ہیں وہ میں نہیں جانتی. اوپری مسئلے بتا دی جس میں بہت سے انٹینشن شروع ہو جاتی ہے، بیزاری شروع ہو جاتی ہے. اور کوئی آئیڈیا ہو انشاءاللہ میں بتاؤں گی نیو. تو فی الحال تو میں نے سب یہی بتایا ہے، اور میں نے لکھ بھی دیا کہ میں کچھ اور بولی تو نہیں، کہ اپنی ظاہری جو ہے نا، ظاہری جو ہے وہ بالکل صحیح رکھنا چاہیے آدمی کے لیے. اور ایسے ویسے دکھ بھی بتانے نہیں چاہیے آدمی کو کہ وہ بازار شروع ہو جاتا ہے، اس کو سب کچھ پرفیکٹ چاہیے عورت میں. تو بس سارے آدمی ایسے ہوتے ہیں، سارے. تو نہ مرد اپنی کچھ ایسی باتیں بتاتے نہیں ہیں، وہ خود ہی چلے جاتے ہیں ڈاکٹر کے پاس علاج کرنے، کچھ بتاتے نہیں عورت کو. عورت کو بھی ایسے ہی کرنا چاہیے. یہ بولنا چاہیے میری طبیعت ٹھیک نہیں، پر کیا ٹھیک نہیں یہ نہیں بتانا چاہیے. اور اپنا علاج صحیح طرح سے کرے، کیونکہ ہیلتھ ہی تو ہوتی ہے جو مرد کو پسند ہوتی ہے. عورت جب یہ جانے لگتی ہے تو اسے اپنے ذہن کو بدلنے کی کوشش کرتے کہ یہ بیمار ہے، یہ بیمار ہے، کیا ہو گیا اس کو. میں اور باتیں نہیں کہہ سکتی، بس اتنی سی باتیں کہوں گی، کیونکہ آدمی کی میں نے اور باتیں بولی نا، مجھے لگتا ہے کچھ اور ہی ہو جائے گا. سو اتنی سی باتیں کافی ہیں. اور انشاءاللہ کوئی اور اچھی بات ملی کہ میں ضرور بتاؤں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. ٹیک کیئر. اپنا خیال رکھنا، دعا میں یاد رکھنا. پھر ملیں گے نئی بات کے ساتھ، کچھ جانی انجانی بات صرف سائمہ کے ساتھ.